देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। आज के प्रोग्राम में बहुत सी अहम खबरें जो आज आप तक पहुंचाएंगे। सबसे पहले पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान जो मुआहिदा है वो फाइनली तौर पर तय पा गया है। इसके साथ ही आज जरा तस्करा करेंगे कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो सूरत हाल है वो क्या है और ये किस तरह सूरत हाल बढ़ती नजर आ रही है। इसके अलावा जरा गुफ्तगू करेंगे कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब सऊदी अरब के दौरे पे हैं, वहां पर एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है। उस मुलाकात की अंदरूनी कहानी क्या है और इसके क्या असरात पाकिस्तान की सियासत को होने जा रहे हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और सेनेट इंतखाबात में क्या कुछ हो रहा है, क्या कागजात नामजदगियां रिजेक्ट हुई हैं, किन बुनियादों पर हुई हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए ज्वाइन करें सीनियर साहब की तजक्कार जनाब जहांगीर सिंह साहब। जहांगीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जहांगीर साहब, सबसे पहले तो मेरे ख्याल से बड़ी अहम बात है कि आपने और मैंने जो पिछले प्रोग्राम में गुफ्तगू की थी आईएमएफ प्रोग्राम के हवाले से, वो तकरीबन साबित हुई और आईएमएफ ने पाकिस्तान को ग्रीन सिग्नल दे दिया, लेकिन इस शर्त के साथ कि महंगाई में इजाफा किया जाए। जी बिल्कुल ठीक कहा आपने। जिस तरह के हमने पहले भी बात की थी कि इसके बहुत ज्यादा वाज़ेह इम्कानात हैं कि ये मुआहिदा आसानी से हो जाएगा। 1 अरब 10 करोड़ का ये मुआहिदा है और ये जो आखिरी किस्त थी जिसको पास कर दिया गया है और इस तरह 3 अरब रुपए डॉलर हमारे डॉलर कंप्लीट हो जाएंगे। यानी ये तो सूरत हाल है, लेकिन ये इतनी जल्दी पिछली दफा जो मुश्किलात थी, बेइंतहा जो है दबाव था हम पे, इस दफा क्यों मुश्किलात पेश नहीं है? इसलिए कि आलमी सूरत हाल की तब्दीली की वजह से पाकिस्तान फिर एक किसी न किसी का पसंदीदा मुल्क बन गया और काबिल कबूल हो गया है। इसीलिए अमेरिका खुले दाम कह रहा है कि भाई हम जो है वो आईएमएफ से कर्जा दिलाने में आपका को आसानी देंगे। तब्दीली है, क्योंकि सर ये तब्दीली के पीछे एक वजह ये भी हो सकती है कि जो इंतखाबी नताइज आए और जो गवर्नमेंट फॉर्म हुई इसकी वजह से भी एक कॉन्फिडेंस बनाओ कि या तो ये भी हो सकता है ना कि गवर्नमेंट है, या ये भी कॉन्फिडेंस हो सकता है कि जो गवर्नमेंट वो चाहते थे वो गवर्नमेंट। जी ये वाली बात भी ठीक है, लेकिन ये देखें ये जो यूरोपियन है, जो अमेरिकन हैं, इनके लिए बात तो बहुत करते हैं कि वो जमहूरियत के जमहूरी मुल्क है, जमहूरी इक़्तिदार है और वो इसी तरह दुनिया में जो है इसी का सिक्का इसी के हुक्मरानी चाहते हैं। लेकिन ये कि जब वो अगर मार्शल आते हैं तो क्या ये इमदाद बंद कर देते हैं? मुझे ऐसा लगा है और जो रिकॉर्ड पर तो तारीख के यही है कि इनकी ज्यादा मदद की गई है। ये शायद अब मिल बन के रह गई है कि इसमें जमहूरी हुकूमत की क्या मदद करते हैं। अब जमहूरी हुकूमत की मदद करने की वजूहात ये है कि पाकिस्तान इस लिहाज से अहम है कि एक तो फिलिस्तीन की जंग में जो है वो चाहते हैं कि कहीं ना कहीं ये कंट्रोल रहे, कहीं ना कहीं इसमें एहतजाज शिद्दत इख्तियार न कर जाए। एक हम इसका जायजा ले रहे हैं, एक मफरूजे के तौर पर बात कर रहे हैं। और दूसरी तरफ ये है कि अगर यूक्रेन की जंग है रूस से तो हमारा झुकाव किस तरफ चेंज भी हो सकता है और सूरत हाल अमेरिका के खिलाफ भी जा सकती है। ये जो सिनारियो बना है इसमें एक आसानी ये हो गई है कि अब हम नया प्रोग्राम लेने की तैयारी कर रहे हैं और बड़े कॉन्फिडेंटली हम कह रहे हैं कि ये भी हमें मिल सकता है और वो 8 अरब डॉलर का प्रोग्राम होगा। 6 अरब डॉलर में लेने में हमारी जान निकल गई थी और जो है हमें जो कर्ब से गुजरना पड़ा लेकिन जहांगीर साहब एक चीज इस पर वाज़ेह है ना कि अब ये तो बात हतमी तौर पे वाज़ेह हो चुकी कि इस प्रोग्राम के साथ ही आवाम को रिलीफ की अगर कोई उम्मीद थी तो वो अब खत्म हो चली है। देखिए एक आईएमएफ है वो जो है अपने ट्रेंच देता है, इमदाद देता है, उसका मतलब है कि उसको रिकवरी भी चाहिए होती है। अब वो रिकवरी के पास आपके पास ज़राए नहीं है, आपके पास एक्सपोर्ट नहीं है, आपकी जो है बरामदात और इसका जो तवाजुन होता है वो बिगड़ा, अदायगियों का तवाजुन नहीं है, बेइंतहा गैर मुल्की और मुल्की कर्जे बढ़े हुए। ऐसी सूरत हाल में तो वो यकीनी बनाएंगे, वो जरूर शरात रखेंगे कि ये वापस कैसे आएंगे। आप ले रहे हैं, एक रिस्क ले रहे हैं, आप कर्ज पे कर्ज ले रहे हैं और आपको इतना बड़ा अमाउंट हो गया है कि आप सूद की अदायगियों में हमारा 75% चला जाता है। हमारे पास बजट में रहता क्या है? ऐसी सूरत हाल में तो वो शराइत तो जरूर लगाएंगे कि आप अपने
رگے جہاں سے خون نکال کے ان کو دے دیں، لیکن ان کے پیسے ان کو ملیں. ہماری جو بھی حالت ہے وہ ہمارے لوگ جانے، اور ہمارے حکمرانوں نے تو یہی وتیرہ اپنایا ہے کہ ابھی سارے جو دوسروں کو گالیاں دے رہے ہیں کہ یہ بدترین حالات ہے. بدترین حالات میں یہ کیوں اعتراف نہیں کرتے کہ اس بدترین حالات میں ان کا کتنا ہاتھ ہے، کتنے یہ یہاں اقتدار میں رہے ہیں. لیکن جس نے اس کی پاکستان کی یہ حالت بدلی ہے. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ انقلابی جو تبدیلی لائی جا سکتی ہے، وہی صورتحال ہے کہ ہم اتنے قرضہ لے لیں گے، اور قابل فخر کہ ہم قرضہ لینے میں کامیاب ہو رہے ہیں. بات تو اس بات پہ رہے، کون سے انیشیٹوز ہیں، کون سے ایسے جہانگیر صاحب ایک چیز ایڈ آن کرنا بہت ہی ضروری ہے، تبدیلی آ رہی ہے. جی جہانگیر صاحب، لیکن ایک چیز ایڈ آن کرنا بہت ہی ضروری ہے کہ ابھی میں شہباز شریف صاحب کی گفتگو سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں ایسے بہت سے لوگ ہیں جو لاکھوں کروڑوں روپے کا کاروبار کرتے ہیں لیکن 1 روپے کا ٹیکس نہیں دیتے. غالباً شہباز شریف صاحب کو ضرورت نہیں تھی کہ وہ اپنی اسمبلی میں بھی ذرا اس حوالے سے دیکھتے کہ کون کتنا ٹیکس دیتا ہے، پھر اپنے اطراف بھی دیکھتے کہ کون کتنا ٹیکس دیتا ہے اور کس نے گزشتہ چند ماہ یا چند سالوں میں کتنی ترقی کر لی ہے جو پاکستان نہ کر سکا. دیکھیں ان کے نعرے بھی جو ہے بڑے لگے بندے ہوتے ہیں. اب یہ کہہ رہے ہیں کریانہ والوں سے ٹیکس لے لو. ارے زراعت پر ٹیکس کیوں نہیں بات کر رہی ہے؟ اس لیے کہ ان کے لینڈ لارڈز ان کی حکومتوں میں ہوتے ہیں. اگر جہاں جہاں ایسے سیکٹرز ہیں جہاں ریکوری ہو ہی نہیں رہی ہے. اب آپ ایک نے نعرہ لگا دیا کہ جو ہے وہ آپ ریٹیلر سے جو ہے وہ وصول کریں، ٹیکس وصول کریں. ریٹیلر سے ٹیکس وصول کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو جو منتقل ہوگا، وہ جو بوجھ منتقل ہوگا تو وہ کس کے پر؟ عوام پر ہوگا نا، جب ٹیکس میں اضافہ ہوگا. اور جن کے پاس بے انتہا دولت ہے، جو زراعت کی دولت ہے، اور جو ہے ان کو پھر وہ زراعت کو جو ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں، ایکسپورٹ کے ریبیٹ بھی لیتے ہیں، تو کئی طرح سے ان کو فائدے حاصل ہو رہے ہیں. ان پر کوئی بات نہیں کی جا رہی. ان پہ پہلے تو ان کا نمبر آتا ہے کہ ان کی بات کی جائے کہ زرعی ملک ہے، اس کی آمدن بھی زرعی ہوتی ہے اور اس کے نتائج ہوتے ہیں. اگر زراعت ہماری بہتر ہوتی، اس سے ہمارے ٹیکسز آتے تو ہمارے انڈسٹریل زون بنتے. ابھی آپ نے کئی ایسے ایریے ہیں جہاں ایک چیز یہ بڑی امپورٹنٹ ہم گفتگو ہے، یقینی طور پہ معاشی طور پہ پاکستان کو مستحکم ہونا بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ پاکستان ایک نیوکلیر اور ایک ایٹمی طاقت ہے. لیکن ایک اور بڑا معاملہ ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے اوپر بات کرنی چاہیے. حالیہ دنوں میں پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے کہ پاکستان نے وہاں پہ جا کے ٹی ٹی پی کے اڈوں کو نشانہ بنایا، وہاں پہ ایک کاروائی کی اور ایک بڑے اسٹرانگ میسج دیا پاکستان نے کہ وہ اپنی سالمے پہ کسی طور پہ کمپرومائز نہیں کرے گا. انفیکٹ پاک افواج نے اور پاک فضائیہ نے جو ایک مشترکہ حکمت عملی کے ساتھ جو آپریشن کیا اس کو بہت زیادہ سراہا بھی جا رہا ہے. لیکن ایک چیز بتائیں کہ اس وقت پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ کس نہج پہ ہیں اور یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ایک اچھے تعلقات برقرار رکھیں؟ باتیں تو یہ جو ہے ہمارے جو افغانستان کے جو بھائی ہیں جن کی ہم نے 40 سال سے ہم مدد کر رہے ہیں، ہمارے پناہ گزین ہیں، ہم ان کی مہمانداری پہ ہی جو ہے مرے جا رہے ہیں جبکہ ہمیں کھانے کو نصیب نہیں ہے. سب کے باوجود المسلم و اخو المسلم، باہمی رواداری، مذہب، اسلام، قرآن، کوئی چیز نظر نہیں آتی. جب یہ جو ٹی ٹی پی تو پاکستان سے تعلق رکھنے والے ہیں نا، تو یہ لوگ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ بھئی باہمی رواداری تو آپس میں ہونی چاہیے. اور جو ان سے کہا گیا کئی بے شمار انہوں نے مسلسل ٹی ٹی پی نے افغانستان میں بیٹھ کے حملے کیے. ان کو بتایا گیا ہے کہ دیکھیں یہ جھگڑا بڑھ جائے گا، یہ صورتحال ایک نئی آگ، ایک نئی جنگ کی صورتحال کیفیت پیدا کی جا رہی ہے، اس کو آپ روکیں، کنٹرول کریں. تو اس کی حکومت بات تو بڑی کر لیتی ہے افغانستان کی حکومت کہ ہاں ہم ضرور کریں گے، ہم افغانستان سے مداخلت نہیں ہونے دیں گے پاکستان میں، اور وہاں تشدد کی فضا ہمارے وہاں سے نہیں جائے گی. لیکن نتیجہ کیا ہے؟ نتیجہ یہ بالآخر تھک ہار کے یہ صورتحال پیدا کی. بجنگ آمد والی بات ہے، تنگ آمد بجنگ آمد والی بات ہے یہ کہ آپ لیکن جہانگیر صاحب اب اس کا اینڈ پوائنٹ چاہیے نا
साल से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयां होती हैं, सरहद पार से पाकिस्तान के ऊपर हमले होते हैं। कभी हम ईरान की बात करें तो वहां से एक अटैक हो जाता है, फिर कभी अफगानिस्तान से हो जाता है। चलें, ये दो तो हमारे मुस्लिम ब्रादर मुल्क हैं, हम अपना एक नरम गोशा भी है, हम उसको भी देखते हैं। लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि हिंदुस्तान की जानिब से किस अंदाज से कार्रवाइयां होती हैं, किस अंदाज से मुदाखलत होती है। और ये भी हम सब जानते हैं, ये कोई ढकी छुपी बात ही नहीं कि जो इस वक्त अफगानिस्तान में जो कुछ हो रहा है, या वहां की जो पॉलिटिक्स को काफी हद तक रूल जो किया जा रहा है वो इंडियन रूपी के थ्रू किया जा रहा है। तो वो तो सब जानते हैं, तो पाकिस्तान उस फ्रंट पे कब काम करेगा? भाई पाकिस्तान के अभी भी अब फीड लाइन जो है पाकिस्तान है, यहाँ का डॉलर जिसकी बेइंतहा जरूरत है, ये स्मगल होता है, उसके जो है डॉलर की वैल्यू बढ़ती है, उनके यहाँ डॉलर आता है, सारी चीजें यहाँ से चीजें जाती हैं, सब कुछ जाता है। कम से कम इतना तो ख्याल करो, ये सोचने की बात है। बातें बड़ी बड़ी होती हैं उम्मत मुस्लिमा के बारे में। उम्मत मुस्लिम में क्या, आपने तो आपस में इंसान का भी रिश्ता कायम नहीं किया हुआ है। तो इस तरह तो मतलब होगा तो कब तक सहेगा आदमी? अब तो जो मुदाखलत की गई है वो बड़ी, फिर भी बड़ी मंतकी, बड़ी कंट्रोल्ड मुदाखलत है, खुलेआम नहीं है। लेकिन ये आग भड़क सकती है ना, इसको कौन सोचेगा? अफगानिस्तान की हुकूमत को सोचना चाहिए कि वहां की में बहुत अच्छी आइडियल सूरत हाल नहीं है। यहाँ आप कहते हैं कि वहां का डॉलर जो है हमसे जो है मजबूत है, लेकिन मजबूत की वजूहात भी तो देखें आप। इसको रोकें, इसको अमनो अमान कायम करें, हमें भी जो है जीने का मौका दें। हमने आपको मुश्किल तरीन हालात में आपकी मदद की है, अभी भी जो है हम आपका खैर मकदम कर रहे हैं। जहांगीर साहब, एक चीज और भी है कि अभी जो अफगानिस्तान के अंदर जो पूरी ट्रांजिशन हुई, जब हमने देखा कि वहां पे अशरफ गनी साहब की जो हुकूमत थी वो आई गई, फिर वहां पे तालिबान को बाकायदा तौर पर एक्सेप्ट किया गया, इस मुकम्मल ट्रांजिशन में पाकिस्तान का सबसे बड़ा किरदार है। और शायद अगर पाकिस्तान का किरदार ना होता तो सूरत हाल यहाँ तक ना पहुंचती। इस सब के बावजूद क्या वहां पे इंडियन लॉबी इस हद तक अब मजबूत हो रही है एक बार फिर से कि पाकिस्तान को परेशान होना चाहिए इसके ऊपर? ये तो बड़ा है आसान सा और बड़ी मासूम सी सोच ही है कि क्या हो रही है। वे दुश्मन से आप क्या तवक्का रखते हैं? दुश्मन तो एक गैप से फायदा उठाता है। सर, अगर लेकिन आप दुश्मन गैप से फायदा उठाना चाह रहे हैं तो क्या वहां की क्यादत भी फायदा उठाने देना चाह रही है? क्या भाई वो वहां इस्तेमाल होने के लिए तैयार है? आ रहे हैं, ऐसे मौकों से तो फायदा उठाएंगे पाकिस्तान को नीचे दिखाने के लिए। अब अमेरिका क्या कह रहे हैं? अमेरिका कह रहे हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान अपने हालात सही करें। पैदा तो उनके करना ही है, हम क्या सही करें? अगर आप क्या, आप कौन सा रोल अदा कर रहे हैं? अभी भी हमारे हालात तो देखो, हम पे कर्जे कितने चढ़े हैं वो देखो। अगर हम स्मैश हो जाते हैं तो वो बच जाएंगे। अफगानिस्तान की सलामती हमसे जुड़ी हुई है, इस तरह नहीं है कि वो आसानी से जो है ये रहेंगे वो। लेकिन जहांगीर साहब, अभी एक चीज और देखने में आई है, इससे पहले माजी में जो कुछ हुआ, गालिबन पाकिस्तान ने वहां की जो तालिबान की जो हुकूमत थी उससे कभी उस तरह का तर्ज अमल नहीं देखने में आया, कोई ऐसा रिएक्शन देखने में नहीं आया। अब जो इतलात है कि वहां की जो क्यादत, जो मौजूदा क्यादत है, उसकी जानिब से भी एक एग्रेशन नजर आ रहा है, वो भी एक एग्रेसिव बिहेवियर दिखा रहे हैं। आपको नहीं लगता कि एक अफगानिस्तान की पॉलिसी में एक तब्दीली तो है वाज़ेह तौर पर? एग्रेशन आप ये कह रहे हैं कि उनके अंदर तहमुल आया है, बर्दाश्त आई है पहले के मुकाबले में, ये नहीं, कहना बढ़ चाह रहे गया हैं? सर, तामुल खत्म हो गया पहले के मुकाबले में। पहले तो हाँ काफी तामुल था, लहजा धीमा था, अब तो लहजे में भी काफी सख्ती नजर आती है वहां पर। यार, वक्त सिखाता है। वक्त जो ना, ये जो जितने दुख उठाए इसे तो सीखना चाहिए कि अमन इस खित्ते में कैसे कायम हो। कितनी हम्म। तारफ तोरा बोरा बन गया, बस मुसलमान मरे, इंसान मरे वहां, हमें दुख हुआ, हमने सारा शेयर करना पड़ा हमको, सब कुछ किया। आप कहते हैं अमेरिका में लड़ाता रहे। अबे भाई, अभी अभी जो है अमेरिका तो सबकी खैर चाह रहा है, तो आप उसके साथ भी तो आप अभी सुलह सफाई के मामले में हमारी वैल्यू को समझे। हम सही। ऐसे हमसाया होते हैं, वो तब्दील नहीं होते। अफगानिस्तान तो हमारा हमसाया है, इसको तो रहना है। या वो जो लड़के रहे या अमन से रहे, अमन का तो हमेशा फायदा है। हमारा तो इस्लामी अमन है,
ہمارا مذہب ہے وہ اسلام ہے، امن ہے، آشتی ہے، خیر ہے، اور وہ خیر بھی کس کی؟ جس کے نام پر وہ کہتے ہیں کہ جو ہے ہم مسلمان کا بھائی ہے، سب چیزیں نا. شاید یہ تو بڑا وہ امپورٹنٹ آپ نے پوائنٹ ریز کیا، اور یقینی طور پہ یہ میرے خیال رکھتی سے یہ امت مسلمہ کے درمیان یہ میسج بھی پہنچنا چاہیے، اکراس دا بورڈ پہنچنا چاہیے کہ نہ ہی پڑوسی بدلے جا سکتے ہیں، اور جہاں امت مسلمہ کی بات آئی تو وہاں پہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہوتی جو اس سے بڑھ کے ہو. پروگرام میں ایک بریک شامل کرنے کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد جب لوٹیں گے تو بات کریں گے آرمی چیف کے دورہ سعودی عرب کی، اور وہاں پہ جو ان کی ملاقات ہوئی ہے کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے، اس کے اوپر بات کریں گے، اور ذرا تذکرہ کریں گے کہ جو سینٹ انتخابات میں ایک نیا ڈرامائی موڑ آ چکا ہے، اس کے اوپر کیا ہونے جا رہا ہے. بریک لیتے جی، بریک کا بعد. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر میمن. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر میمن. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. ذرا بات کریں گے پاکستان کے آرمی چیف، جو موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی اس وقت ایک بہت ہی امپورٹنٹ ملاقات ہوئی ہے محمد بن سلمان سعودی کراؤن پرنس کے ساتھ، اور یہ ملاقات ایک ایسے وقت میں ہوئی ہے جہاں پہ پورے دنیا کی ڈائنامکس تبدیل ہو رہی ہیں. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان سالہ سال سے کہا جا سکتا ہے کہ ایک بہت ہی بہتر تعلقات رہے ہیں، اور ایسے میں یہ ملاقات بہت زیادہ اہم ہے اور معنی خیز ہے. اس ملاقات کی اندرونی کہانی کیا ہے، اور اس ملاقات سے کیا آؤٹ کم دیکھا جا رہا ہے؟ یعنی صاحب کیا دیکھ رہے ہیں اس ملاقات کو؟ کیا یہ ایک روایتی ملاقات ہے یا اس میں کچھ مختلف ہوا ہے اس بار؟ دیکھیں، بڑی اہم سوال آپ نے کیا ہے، بڑے بر وقت آپ نے سوال کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ملاقاتیں تو ہوتی رہتی ہیں، اور ہمیشہ وہی بات کی جاتی ہے کہ باہمی تعلقات کے، اپنے تاریخی تعلقات کے، ہماری جو ہماری بھائی بندی کا رشتہ ہے اس کے مطابق کرتے ہیں، اپنے مفادات کی بات کرتے ہیں. لیکن یہ اسٹریٹجک یہ دورہ ہے، اس میں اسٹریٹجک بات ہو رہی ہے، اس میں جو ہے فوجی طاقت کی جو چیلنجز اس وقت ہے سامنے اس کی بات ہو رہی ہے. افغانستان نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا، مجبوراً یہ جو ہم نے اپنا دفاع کیا وہ بڑی اہم چیز ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ کانفیڈنس میں لیا جائے، اپنا دکھ بیان کیا جائے، ان کو بھی بلا کے کہیں بٹھایا جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ سعودی عرب میں پاکستان کا عمل دخل، عسکری عمل دخل، جو فوجی ہے، جو تعلقات ہیں، مشکل وقت میں ہمارے فوجی وہاں کام بھی آئے ہیں، اس لحاظ سے وہ بات مانتے ہیں. جو ہماری جو صورتحال ہے، جو عسکری قوت کی جو استعمال آگے بھی نظر آ سکتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے دوستوں سے بات کریں. اور تیسری بات یہ اقتصادی طور پر جو اب صورتحال آ رہی ہے، آئی ایم ایف آ رہا ہے، آئی ایم ایف بھی یہ دیکھ رہا ہے کہ کون کون پاکستان کے قریب ہے، کون جو ہے مشکل وقت میں مدد کر سکتا ہے، اور جو ہے اس کو ڈوبنے سے بچا سکتا ہے، بینک کرپٹ ہونے سے بچا سکتا ہے. تو اس لیے ایک ماحول پیدا کرنے کے لیے اور یہ میسج ڈیلیور کرنے کے لیے کہ ہمارے ساتھ ہمارے دوست کھڑے ہوئے ہیں، موجود ہیں، اور ان کے تعاون سے ہم اس چیلنج کا مقابلہ کر سکتے ہیں. یہ اہم بات ہوتی ہے نا، ٹائم ہوتا اچھا ہے. جہانگیر صاحب ایک چیز اور بتائیں، یہ ملاقات کو انٹرنیشنلی بھی کافی زیادہ اینگلز کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے. اس وقت پاکستان کا کہیں نہ کہیں گلا بھی ہے اپنے برادر اسلامی ملکوں کے ساتھ کہ وہ جب ٹریڈ کی بات آتی ہے تو وہ ہندوستان کا رخ کر لیتے ہیں. پاکستان میں اس طرح کی ٹریڈ نہیں ہو پاتی. آپ کو یاد ہوگا کہ 2018-19 کے انتخابات کے بعد جب محمد بن سلمان پاکستان آئے تھے تب بھی ایک یادداشت کے اوپر دستخط ہوئے تھے. اس وقت بھی کافی زیادہ سوال سے گفتگو ہوئی تھی کہ پاکستان میں کوئی ریفائنریز لگ رہی ہیں یا پاکستان میں کوئی ایسے پلانٹس لگ رہے ہیں، لیکن وہ چیزیں شاید مٹیریلائز اس طریقے سے ہوئی نہیں جس طریقے سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا.
इस बार आपको लगता है कि एक नई गवर्नमेंट है, एक फ्रेश मैंडेट है, एक नई फौजी क़यादत है, तो इसमें कुछ तब्दीली आ सकती है? नहीं, देखें, बड़ी अहम बात ये वली अहद है सऊदीया के, और पाकिस्तान से ताल्लुकात बेहतर बनाने में उनका बड़ा किरदार है। लेकिन ये भी आप पाते हैं कि जब ये नई हुकूमतें आती हैं तो उसकी हिकमत अमली पे बात होती है, कि उसकी तरजीहात पे बात होती है, उसके चैलेंजेस पे मुकाबला करने की जो सूरत हाल के हवाले से बात होती है। ये बात तो आपने ठीक कही कि ये भी बड़ी अहम है, इसको भी शामिल किया जाना चाहिए, इसकी भी अपनी अहमियत है। क्योंकि नई हुकूमतें बनती हैं तो ममालिक को, हमारे दोस्त ममालिक को, सबको ये फिक्र होती है कि नई हुकूमत की तरजीहात क्या है, वो किसके साथ दुश्मनी और दोस्ती रखना चाहती हैं, मसाइल को आलमी तनाजुर में किस तरह वो हल कर सकती हैं। ये आम बातें होती हैं और इस वक्त तो होनी भी चाहिए। और अभी तो मियां नवाज शरीफ भी सऊदीया जा रहे हैं, उनकी भी जो है वली अहद से और शाही खानदान से ताल्लुकात हैं। और जो दूसरी जो है और भी कुव्वतें मूव करके ये एक माहौल बनाएंगी। ये आपने बिल्कुल ठीक कहा, 100% ठीक कहा कि अब ये कौन सी सूरत हाल है। पहले तो बड़ी इमदाद देते थे, अब तो कर्जे भी देने के लिए तैयार नहीं, रोल ओवर भी नहीं करने के लिए तैयार है कर्जों को। ये क्यों हो रहा है? ये जदीद दुनिया का तकादा ये है कि आप अपनी माली इक्तिसादी अहमियत को जताओ और उसको साबित करो कि आप एक कुव्वत के तौर पर स्टैंडिंग रखते हैं, तो आपकी तरफ आएंगे। ये मार्केट इकोनॉमी है। मार्केट में तो ये होता है कि जिसके पास जो है वो कुछ देने की पोजीशन में है तो वो लेने की भी पोजीशन में है। हम क्या, हम लेने के लिए भी कमजोर है और देने में तो हम बहुत ही कमजोर नजर आ रहे हैं। हमारे तो दामन खाली नजर आता है। खुदा करे कि ये सारी तो जहांगीर साहब, हम जिस पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन की अभी हम जो बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान में एक नई पॉलिटिकल क़यादत है, इस पॉलिटिकल ट्रांजिशन का एक अगला रुख भी है, ये हमारे प्रोग्राम के एक आखिरी टॉपिक भी है, कि जो सेनेट इंतखाबात हैं, आपने भी देखा होगा कि केपीके से जो नाम गए थे उसमें 12 अहम नाम है, उनको मुस्तरद किया गया, जिसमें मुराद सईद साहब का नाम है। केपीके के सेनेट इंतखाबात, तो सर मुराद सईद साहब का नाम उसमें नहीं है, अब मुस्तरद हो गया। आजम खान स्वाति का नाम उसमें मुस्तरद हो गया। 12 नाम जो तहरीक इंसाफ के सारे नाम है वो मुस्तरद हुए हैं, और ऐसी कोई फिलहाल हमें माजी करीब में रिवायत नजर नहीं आ रही हो कि इतनी बड़ी तादाद में नाम मुस्तरद हो जाएं। तो क्या ये अभी भी समझा जाए कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और स्टैब्लिशमेंट के मामलात हैं उसमें कहीं भी किसी किस्म की कोई नरमी या कोई गुंजाइश पैदा नहीं हुई, और कहीं ना कहीं इसी का एक असर हमें नजर आ रहा है इस सारी सूरत हाल में? देखिए, मुख्तलिफ पहलू से तज्जिया किया जाता है। एक पहलू ये भी है कि देखिए, अभी जो मैनेजमेंट हो रही है, हुकूमतों की मैनेजमेंट हो रही है, जो ऐवानों की मैनेजमेंट है, एक मफरूजा ही कह लें आप इसको, कि मैनेज किया जा रहा है। अभी मैनेजमेंट पूरी नहीं हुई है, किसी को निकालना है, किसी को इन करना है, किसी को आउट करने का अमल जारी है। और एक ये भी है कि अगर उन पर कुछ इल्जामात है और उन्होंने कोई हीनियस क्राइम किए हैं, ममलिकत के खिलाफ, रियासत के खिलाफ साजिशों का जिस तरह कहा जाता है, इल्जाम उनके पर है, उसके बुनियाद पर जो वो कर रहे हैं। लेकिन मसला ये है कि अवाम किस चीज से मुतमईन होते हैं। अगर किसी स्टैंडिंग से, हुकूमत की स्टैंडिंग से ये मैनेजमेंट जो नजर आ रही है, इससे अवाम मुतमईन होते हैं तो ठीक है। अगर इसमें बेचैनी पैदा हो रही है तो नेगेटिव है, इसमें से तो और ज्यादा बेचैनी पैदा होगी और सूरत हाल बिगड़ेगी। तो ये सिलसिला अगर जब तक होता है, हम तो सारी लेकिन जहांगीर साहब फिर सवाल वही है ना, सारी वोटें तो अपनी तरफ पर रुका गई हैं। अब ये जो ये सेनेट का है, ये मतलब ही निमट जाएगा और फिर जो है वो फिर इसी तरह लेकिन जहांगीर साहब, उसमें ये बात तो कही जा रही है ना कि कुछ नाम तहरीक इंसाफ के खास तौर पे उनको क्रॉस कर दिया गया कि वो अब नहीं शायद नजर आए हमें, या कुछ लोगों को पसंद ना हो। मुराद सईद साहब उनमें से एक हैं, आजम स्वाति साहब उनमें से गालिबन एक हो सकते हैं। ये वाज़े तौर पर नविश्ता दीवार है, ये अपना किरदार रियासत जो है, जिस तरह जैसे हमारे नवाज शरीफ साहब ने मामलात को समझा है, अगर ये भी कोई समझने की हालत में आ जाते हैं तो फिर जो है वो फिर भी साथ इधर से उधर हो सकती है। उससे पहले तो लेकिन ये तो आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब के जो या शरीफ खानदान के जो मुकदमात थे कि अब तो
سلمان شہباز صاحب کے نواز شریف صاحب کی جو بیٹے ہیں ان کے مقدمات بھی ختم ہو گئے, خود نواز شریف صاحب کے مقدمات ختم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. تو یہ تو پاکستان میں کچھ بھی ممکن ہے, لیکن ایز آف ناؤ تو یہ جہانگیر صاحب بات طے ہے نا حتمی طور پہ کہ تحریک انصاف میں کچھ اہم نام ہیں جن کے اوپر اداروں کو یا کچھ طبقات کو کچھ تحفظات ہیں, اور وہ یقینی طور پہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے کہ صدر عمران خان صاحب ہمیں نظر نہیں آ رہے, مراد سعید صاحب ہمیں نظر نہیں آ رہے, قاسم سوری صاحب نظر نہیں آتے, اعظم سواتی صاحب نظر نہیں آتے. تو یہ تحریک انصاف کا وہ پیش ہے جو ہمیں ایک وقت میں کافی ایکٹیو نظر آتا. دیکھیں ایک بات یہ بات بالکل آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسی طرح سیناریو ہے اور اسی طرح اس کو دیکھا جا رہا ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پی ٹی آئی میں بھی ایک اسپلٹ ہے اور ایسی گروہ بندی ہے جو ایک دوسرے کے خلاف واضح طور پر بیان دے دیتے ہیں, اور جو کوئی کسی کی پالیسی کرتا ہے, کوئی کسی کی پالیسی کر سکتا ہے. اس گنجلک پن میں اور اس کی کمپلیکس صورتحال جو ہے اس کے اندر یہ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ کون کس کے فیور میں, کون کس کے مخالفت میں. اس میں یہ ساری چیزیں الگ کرنا, ان کرنا, آؤٹ کرنا بہت آسان ہوتا ہے. آپ اپنے آپ میں رکھتے, اسٹینڈنگ رکھتے, چیزوں کو واضح طور پر رکھتے. آپ نے اتنی بڑی غلطی کی سنی اتحاد سے جو ہے ایک ایسے اتحاد سے کر لیا کہ جو ہے وہ الیکشن میں کوئی جیتا ہی نہیں, اس کی سکسیس, اور آپ نے اعتراف بھی کر لیا. یہ ٹھیک ہے آپ اعتراف کریں, کچھ بھی کریں, لیکن اگر غلط فیصلہ آپ نے کیا ہے تو ایسے نتائج آئیں گے. آپ کی کمزور پوزیشن سے تو چیزیں ویسی ہوں گی, پھر ان کو آؤٹ کیا جائے گا یا ان کیا جائے گا. آپ اپنی صفوں کو اتنا مضبوط رکھتے ہیں, اور ایک اگر آپ ایک تبدیلی لا رہے ہیں اور جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک سوبرنیس کی طرح آپ سوبرلی سیاست کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کوئی اپنے خط و خال تو پیش کریں جس کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے, جس کو ریکگنائز کیا جائے. لیکن جہانگیر صاحب آپ یہ بات بھی تو ہے نا کہ اس وقت تحریک انصاف کی جو خود کی لیڈرشپ ہے وہ گراؤنڈ پہ ہی موجود نہیں ہے. جو ٹیئر 1 لیڈرشپ کی وہ جیلوں میں ہے, اس کے ٹیئر 2 لیڈرشپ وہ پارٹی میں موجود نہیں, پارٹی سے علیحدہ ہو چکی. اگر کچھ رہ گئی تو وہ اس وقت منظر عام پہ نہیں آ پا رہے. یہی پوائنٹ پی ٹی آئی کا سب سے مضبوط ہے اور یہی سب سے کمزور ہے. یہ جو ڈسپرس ہیں, جو منتشر ہیں, جو نظر نہیں آ رہے اور جو جیلوں میں ہیں, اور ایک مظلومانہ صورتحال ہے, اس کی وجہ سے تو ان کی اتنی پہلے کے مقابلے میں زیادہ ان کی پذیرائی ہوئی ہے. یہ بھی تو ان کو ایج حاصل ہے. دوسری یہ کہ ان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے. بھائی کام نے, اگر وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کو بھی کام نہیں کرنے دیا جائے گا. اب یہ جو دو ہاتھیوں کی جو لڑائی ہے یہ جاری رہے گی. ہم جو گھاس پھوس ہیں, عوام ہے, وہ پستے رہیں گے ان کے ہاتھیوں کے قدم تلے, تو پھر کیا حالت ہوگی عوام کے لیے پوائنٹ آف ویو سے کوئی نہیں سوچ رہا. اور جہانگیر صاحب ابھی ہم ایک چیز آخری میں 1 منٹ آخری میں چاہوں گا اس کو پھر بھی گفتگو کر لیں کہ یہ سیاسی کشیدگی ابھی بھی اتنی زیادہ ہے کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ دوسرے صوبے میں نہیں جا پا رہا, کیونکہ اس کو اس بات کا خطرہ ہے کہ اس کے اوپر ایف آئی آر ہیں, اس کو کسی مقدمے میں گرفتار کیا جا سکتا ہے. تو یہ کتنا خوفناک عمل ہے پاکستان کی سیاست. جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی گنڈاسا لیے کھڑے ہوئے پنجابی فلم کی طرح. وہ ان کی باتیں بھی ہوتی ہے, مار دو, پہلے مار کے آؤ, پھر ہم سے بتا کرو, ہمارا نام لو. کس کوئی تو کوئی جو اب یہ جو ادھر کے اتحادی لوگ ہیں یہ بڑی سفسٹیکیٹلی جو ہے وہ زہر پھیلاتے ہیں. اب جب ایسی چیزیں کہ انہوں نے تو فریم بنا لیا اپنا کہ یار گرما گرمی نہیں کرو, لیکن باتیں تو نتیجہ خیز نتائج جو نکل رہے ہیں, جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے, یہ تو بڑی خطرناک کشمکش ہے, ایک دوسرے کو نیچے گرانے کی کوشش ہے. اور بھائی کہیں نہ کہیں تو اسٹینڈنگ کرو. اگر آپ جمہوریت کی بات کرتے ہو تو جمہور کی بات کہے نا, اور جمہور عوام کو کہتے ہیں نا, وہ کہاں ایڈریس ہو رہے ہیں یہ بتا دیں. یہ بالکل آپ نے رائٹ پوائنٹ آؤٹ کیا, اور یقینی طور پہ یہ شاید اس وقت سب سے امپورٹنٹ معاملہ ہے کہ اگر 2 صوبوں میں جو وزراء اعلیٰ ہیں وہی اگر اس انداز سے آزادانہ طور پر نقل و حرکت نہ کر سکے تو پھر یقینی طور پہ اس سے ریاستی معاملات اور ریاستی امور میں ایک خلل ضرور پیدا ہوگا. لیکن آج کے پروگرام میں یہ بات سب سے امپورٹنٹ رہی کہ جو پاکستان کے جو تعلقات ہیں, جہاں پہ ایک جانب پاکستان افغانستان کے درمیان کشیدگی بڑھتی نظر آئی ہے, وہیں پہ پاکستان اور سعودی عرب کے ساتھ جو تعلقات ہیں ایک نئے باب کا آغاز ہوا, ایک نئی
کہانی امید کرتے ہیں کہ اس بار نظر آئے اور پاکستان ایک بہتر مقام کی طرف پیش قدمی کر سکے. جاکر صاحب آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. امید کرتے ہیں آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر میمن.